অস্ট্রেলিয়া বিপক্ষ দ্বিতীয় দিনিকিয়াতে ভারতের লজ্জাজনক প্রদর্শন দ্বিতীয় দিনিকিয়া দশ ওইকটে জিটিল অষ্ট্রে ভারত এবং অষ্ট্রেলিয়া মধ্যে চালা তিন ম্যাচ বিশিষ্ট দিনিকিয়া সিজ্র আজ দ্বিতীয় ম্যাচ ওয়াইএস রাজা রেড্ডি ক্রিকেট টামরে খেলা যা সিজ্র প্রথম মেকাবিলারে ভারত সহজ বিজয় হাসল করে দ্বিতীয় ম্যাচে লজ্জাজনক প্রদর্শনক সামনা করেছে এই ম্যাচে কঙ্গারু দলের অধিনায়ক টিভ স্মিথ टस जिती प्रथमेंगा निष्प नाही अत्यंत लाभदायक थांबला टस हारि प्रथमे बॅटिंग ओलय भा। भारत दलर दु ओपनर बॅटसमॅ्या खूब शीघ्र पावलीया फेरीले सुमन गिल शून्य रन रन्रे आऊट हो रोहित शर्मा मात्र तेरा रन करिअन फेरीले द्निक्या खराब फर्म दे गति करुवा सूर्य कुमार यादव पुणिथर फेल मारि मॅच शून्य रन रन्रे पावलीन फेरी सहीपरि केएल राहुल नौ रन हार्दिक पांड्या एक रन एवं विराट कोहली एकतिस रन निजर विकेट हरेक भारत पक्षहरू विराट कोहली सर्वाधिक रन अक्षर पटेल अनतिरि रन गरि अपराजित रहेछ जार् फल भारत छबिस ओभरे सम्पूर्ण ओिकेट हरै मात्र एक सय सतर रन गरिपिन्छ अष्ट्रे सुंदर सुन्दर बोलीङ्क मिचल स्ट्राक पांचटी विकेट हासिल हासल गरिन्छ 108 एक सय अठर रन र टार्गेटको आग्रह रखि कङ्गारु दल र दुई ओपनर ब्याट्सम्यान् भयङ्कर रूपले ब्याटिङ आरम्भ गरिदिए फलरे अस्ट्रेलिया दल 11 ओभर एक सय एक रन कि दस वकेट्रे विजय हुन्छ